अस्सलाम वालेकुम। आज इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं कि आखिर एक औरत को अपना घर क्यों चाहिए होता है। नहीं, मेरा मतलब सिर्फ महल नहीं, बड़ी गाड़ियां नहीं और ना ही कोई बहुत ही लेविश लाइफस्टाइल है। मैं सिर्फ इस छत की बात कर रही हूँ जहाँ एक औरत एहसास कर सके कि ये मेरा घर है, यहाँ भी एक हैसियत है मेरी और मेरी कोई रिस्पेक्ट है। क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी गुर्बत सिर्फ पैसों की नहीं, कभी कभी सबसे बड़ी गुर्बत ये होती है कि इंसान के पास अपनी कोई जगह होनी चाहिए। ज़रा एक लम्हे के लिए अपनी नई नवेली दुल्हन को सोचिए। वो अपने माँ बाप का घर छोड़कर हजारों ख्वाबों के साथ एक नए घर में कदम रखती है। इसे लगता है अब यही इसका घर है, यही इसकी दुनिया है, जहाँ वो रहेगी अपने बच्चों के साथ, अपने हस्बैंड के साथ और अपनी मर्जी से रहेगी। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद उसे एहसास होता है ये घर तो उसका है ही नहीं। अगर वो एक बर्तन भी एक जगह से दूसरी जगह रखने लगे तो आवाज़ आती है इसे वहीं रहने दो जहाँ रखा था। और अगर वो बच्चों के लिए कोई फैसला करना चाहे तो फिर आवाज़ आती है हमसे पहले पूछो तुम कौन होती हो ये फैसला करने वाली। आहिस्ता आहिस्ता इसे समझ आने लगती है कि इसके हिस्से में पूरा घर नहीं आया बल्कि सिर्फ एक कमरा आया है। और कभी कभी वो कमरा भी मुकम्मल उसका नहीं होता। इस कमरे की अलमारी, इसका सामान और इसमें होने वाले फैसले सब के सब उसके नहीं होते। हाँ, अगर उसका कुछ होता है तो वो होती हैं जिम्मेदारियाँ, रिस्पॉन्सिबिलिटी। और सबसे तकलीफ दे बात जानते हैं क्या है? ये ज़ख्म है जो जिस्म पर नहीं लगते। ये ज़ख्म इंसान की इज्जत नफ्स पर लगते हैं, उसकी रूह पर लगते हैं। साइकोलॉजी हमें बताती है कि जब किसी इंसान को इसकी अपनी जगह, इसका इख्तियार और इसके फैसले करने का हक बार बार छीन लिया जाए तो वो आहिस्ता आहिस्ता सिर्फ खामोश नहीं होता, वो अंदर से टूटने लगता है। उसे लगता है कि शायद अब इसकी कोई अहमियत नहीं रही। और यही एहसास आगे चलकर बेचैनी, डिप्रेशन और मुसलसल ज़हनी दबाव का शिकार बनती है। दुनिया में बेशुमार मुश्तरका ख़ानदान ऐसे हैं जहाँ बहुओं को बेटी का दर्जा दिया जाता है। लेकिन आज मैं सिर्फ बात करूंगी उन घरों की जहाँ एक औरत बरसों गुजार देती है मगर फिर भी इसे ये एहसास नहीं होता कि ये घर कभी उसका भी था। लेकिन इस पूरी कहानी का सबसे दर्दनाक किरदार यहाँ सास, देवर, जेठ, जेठानी, नंद या कोई और नहीं होता बल्कि उसका अपना शौहर होता है। जी हाँ, ये एक तल्ख हकीकत है। वही शौहर जिसके साथ एक लड़की सबसे ज्यादा प्यार करती है, उसे रिस्पेक्ट देती है और उसी के खातिर वो अपनी पूरा घर, अपनी पूरी पिछली दुनिया छोड़ कर आती है और नई दुनिया बसाने के ख्वाब देखती है। तो कम से कम एक शख्स इसका साथ ऐसा ज़रूर हो जो उसका साथ दे, लेकिन वही शख्स अक्सर उसका साथ नहीं देता। हर सुबह शौहर सुबह उठता है, नाश्ता करता है और दफ्तर चला जाता है और वापसी पर कभी उसने ये भी नहीं पूछा कि घर में क्या चल रहा है, तुम्हारे साथ कोई प्रॉब्लम तो नहीं, सब ठीक है ना। उसे उस चीज़ का कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि उसे लगता है कि उसकी माँ, बहन, भाई और बाकी रिश्ते कभी कुछ गलत कर ही नहीं सकते। अगर कभी उससे पूछा जाए तो वो ये कहती है हाँ सब ठीक है, लेकिन रियलिटी ऐसी नहीं है। क्योंकि वो जानती है कि अगर वो हर रोज़ की बातें बताना शुरू कर दे तो शायद इसे ये जवाब मिलेगा कि अम्मी दिल की बुरी नहीं है, तुम ज़्यादा ही सोच रही हो, इतनी सी बात पर परेशान नहीं होते। और जानते हैं फिर क्या होता है? फिर आहिस्ता आहिस्ता वो लड़की बोलना बंद कर देती है। यह साइकोलॉजी हमें बताती है कि जब इंसान को बार बार ये एहसास दिलाया जाए कि इसकी बात की कोई अहमियत नहीं तो वो एक वक्त के बाद शिकायत करना छोड़ देता है। और यहाँ ये नहीं कि मसला ख़त्म हो जाता है, उसे ये यकीन होता है कि अब मेरी बात सुनने वाला कोई नहीं रहा। और शायद इस शौहर की भी अपनी कोई मजबूरी हो, शायद वो वाकई इतना मजबूत ना हो कि वो उसे अलग घर ले सके, उसकी आमदनी कम हो या उसे डर हो कि अगर मैं अलग हुआ तो मैं अखराजात को पूरे नहीं कर सकूंगा। लेकिन सवाल फिर यहाँ ये होता है, क्या इन मजबूरियों की कीमत सिर्फ उसकी बीवी अदा करे? क्या हर समझौता उसी के हिस्से में आता है? क्या हर खामोशी सिर्फ उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? अगर एक मर्द अपनी बीवी और बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं कर सकता तो कम से कम उसे खुद से ये सवाल करना चाहिए, शादी मोहब्बत के अलावा कुछ और नहीं मांगती? ये रिस्पॉन्सिबिलिटी का नाम नहीं है। सिर्फ नकाब पढ़ लेना काफ़ी नहीं होता, किसी की पूरी ज़िंदगी की रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने कंधों पर लेना भी ज़रूरी होता है।
اور یہاں ایک اور دردناک حقیقت یہ ہے کہ کبھی کبھی وہ عورت مجبور ہو کے اگر اپنی میکے واپس چلی جائے تو لوگ سمجھتے ہیں چلو جی اب تو سکون میں آ گئی، اسے ہر چیز مل رہی ہے، لیکن ریالٹی اس کی اپوزٹ ہوتی ہے۔ اسے اچھی چھت بھی ملتی ہے، اچھا کھانا بھی ملتا ہے، اس کے بچوں کو سہولیات بھی ملتی ہیں، مگر ایک چیز اسے پھر بھی نہیں ملتی، اور وہ ہے اپنے گھر کے ہونے کا احساس۔ وہ ہر چیز استعمال کرتی ہے لیکن ساتھ سوچتی ہے میں یہاں کتنے دن کی مہمان ہوں، کب تک بھائیوں پر بوجھ بن کر بیٹھوں گی اور کب تک میری ماں میرے بچوں کا خرچ اٹھائیں گی۔ اور یہی احساس انسان کو اندر سے مار دیتا ہے۔ وہ نہ سسرال کی رہتی ہے اور نہ ہی میکے کی، اور وہ صرف حالات کی ہو کر رہ جاتی ہے۔ یہاں سب سے زیادہ تکلیف دہ جو عمل ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے بچے آپ سے صرف کھانا، کپڑے، کھلونے نہیں مانگتے، وہ اپنے ماں باپ کی بے بسی بھی محسوس کرتے ہیں۔ جب وہ ایک دن معصومیت سے پوچھتے ہیں امی ہمارا اپنا گھر کون سا ہے، ہم ہمیشہ نانوں کے گھر یا دادوں کے گھر ہی کیوں رہتے ہیں؟ میرے دوست کہتی ہیں یہ تمہارا گھر نہیں ہے، کیا واقعی ہمارا کوئی گھر نہیں؟ یہ سوال شاید چند سیکنڈ کے لیے اس بچے نے اپنی ماں سے پوچھا، لیکن ایک ماں کے دل میں برسوں تک گونجتا رہا۔ وہ بچوں کو کیا جواب دے، کیا کہے کہ تمہارے ابو بہت اچھے انسان ہیں، لیکن کیا کریں بیٹا وہ رسپانسبلٹی نبھانے کے قابل نہیں ہیں۔ لیکن ہر بار ایک نیا وہ بہانہ بناتے ہیں۔ پہلے کہتے ہیں بس کچھ پیسے جمع ہو جائیں، پھر کہتے ہیں ابھی کچھ حالات ٹھیک نہیں ہیں، اور پھر یہی سال گزر جاتے ہیں۔ ہر دفعہ امید کی ایک نئی تاریخ مل جاتی ہے اور ہر تاریخ کے بعد ایک نیا بہانہ۔ آہستہ آہستہ وہ عورت سمجھ جاتی ہے کہ مسئلہ یہاں پیسوں کا نہیں ہے، مسئلہ فیصلہ لینے کی اہمیت کا ہے۔ اسے الگ گھر شاید آج بھی نہ ملے، لیکن کم از کم یہ احساس تو مل سکتا ہے کہ میرا شوہر میری تکلیف سمجھتا ہے۔ مگر جب انسان کی تکلیف کو ہی نظر انداز کر دیا جائے تو یقین کریں وہ صرف گھر میں نہیں رہتا، وہ اندر سے بھی بے گھر ہو جاتا ہے۔ اور جانتے ہیں سب سے زیادہ خطرناک چیز کیا ہوتی ہے؟ جب ایک عورت رونا چھوڑ دیتی ہے، جب وہ شکایت کرنا چھوڑ دیتی ہے، جب وہ سوال کرنا چھوڑ دیتی ہے، جب وہ ہر سوال کے جواب میں صرف ایک لفظ کہتی ہے میں ٹھیک ہوں۔ نفسیات بتاتی ہے کہ بعض اوقات خاموشی چیخنے سے بھی زیادہ خطرناک ہوتی ہے، کیونکہ خاموش انسان ہمیشہ مضبوط نہیں ہوتا۔ کئی بار وہ صرف تھک چکا ہوتا ہے، وہ ہر روز خود کو سمجھاتا ہے، ہر روز امید باندھتا ہے، اور ہر ایک رات ایک نئی مایوسی کے ساتھ وہ سو جاتا ہے۔ اسی خاموشی میں ایک بیوی ٹوٹتی ہے، ایک ماں ٹوٹتی ہے، اور آہستہ آہستہ ایک پورا خاندان اندر سے بکھرنے لگتا ہے۔ میں یہاں ایک بات پھر واضح کر دوں کہ ہر جوائنٹ فیملی سسٹم غلط نہیں ہوتا۔ بہت سی گھروں میں بہوؤں کو بیٹیوں کا درجہ دیا جاتا ہے، لیکن یہاں بات تمام خاندانوں کی نہیں بلکہ اس گھر کی ہے، اس فیملی کی ہے، اس جوائنٹ فیملی سسٹم کی ہے جہاں عورت کو عزت اور رسپیکٹ نہیں دی جاتی۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک عورت برسوں ایک ایسے گھر میں رہتی ہے جہاں اس کی رسپانسبلٹی ہے مگر اختیار نہیں۔ اس سے اس گھر کو سنبھالنے کی توقع کی جاتی ہے، لیکن اسے اس گھر کا حصہ کبھی نہیں بنایا جاتا، اور پھر ہم حیران ہوتے ہیں کہ وہ خاموش کیوں ہے، وہ پہلے جیسی کیوں نہیں رہی۔ جس عورت کو ہر روز یہ احساس دلایا جائے کہ اس کا کوئی اختیار نہیں، ایک دن وہ خود بھی غیر ضروری خود کو سمجھنے لگتی ہے۔ اس لیے یہ مت دیکھیں کہ لڑکا کتنا کماتا ہے، خدا کے لیے یہ دیکھیں کہ وہ رسپانسبلٹی اٹھانے کی قابلیت رکھتا ہے۔ کیا وہ اپنی بیوی کی عزت اور ذہنی سکون کے لیے کھڑا ہو سکتا ہے؟ کیا وہ ضرورت پڑنے پر کوئی فیصلہ لے سکتا ہے؟ اور آخر میں ایک بات پھر کہوں گی کہ ہر عورت کو محل نہیں چاہیے، مہنگا فرنیچر نہیں چاہیے، شاہانہ زندگی نہیں چاہیے۔ اسے صرف ایک ایسی جگہ چاہیے جہاں وہ سکون سے سانس لے سکے، اپنے بچوں کو خوف کے بغیر پال سکے، اور رات کو سوتے ہوئے یہ محسوس کر سکے یہ میرا گھر ہے، یہاں میری عزت ہے، یہاں میری بھی ایک پہچان ہے۔ کیونکہ جس عورت کا اپنا گھر نہیں ہوتا اکثر وہ پوری زندگی صرف چھت کی تلاش میں گزار دیتی ہے۔ اگر آپ بھی سمجھتے ہیں کہ ایک عورت کو صرف رہنے کی جگہ نہیں بلکہ عزت، اختیار اور ذہنی سکون بھی ملنا چاہیے تو اپنی رائے مجھے کمنٹس میں ضرور دیں۔ شاید آپ کی ایک بات کسی کی زندگی بدل دے۔